At military academy, Pakistan Military Academy, it's called PMA, I was detailed as train the trainer programs head. मेरी सबसे मुश्किल काम ये था टीचिंग करना. मुझे बहुत मुश्किल महसूस होता था और मैं ये समझता मेरा ये फील्ड नहीं है, मेरा फील्ड साइकोलॉजिस्ट है. मैंने असेसमेंट करनी है, मैंने वैल्यूएशन करनी है, मैंने गाइडलाइन देनी है. लेकिन जब मैंने टीचर का रोल अडॉप्ट किया तो मुझे बाद में कुछ हफ्ता बाद ये एहसास बना शुरू हुआ कि शायद मैं टीचिंग के बगैर रह नहीं सकता. और मेरी मिसेज भी मुझे कहना शुरू होगी कि आप घर में भी हेडमास्टर ही बने होते हैं. ठीक, बच्चों के लिए भी टीचर, मिसेज के लिए भी टीचर, अपने लिए भी टीचर. माहौल ही मेरे अंदर जैसे लगा कि जैसे मैंने अडॉप्ट कर लिया, टीचर का रोल इंटरनलाइज कर लिया. तो वो इंटरनलाइजेशन प्रोसेस जो है मैं ये कोशिश करूँगा. सडनली सर ने मुझे कॉल किया कल और आज मैं आ गया. कोई तैयारी नहीं मैं करके आया और वो मैं बाकायदा तैयारी करता भी नहीं. वो तैयारी दिल के अंदर ही तैयारी होती है जो मैं आज तक पहुंचा हूँ, उसी को हम लेके चलेंगे. सर की बातों को मैं खासा एंजॉय कर रहा था. आई विश कि मैं फर्दर सर के लेक्चर भी सुनूं. बहुत थॉट प्रोवोकिंग आइडियाज बीच में आते हैं. एक ट्रू थिंकिंग जो है वो ये है कि हम एज ये कॉन्सेप्ट मैंने अभी देखा टीचर्स ट्रेनिंग. टीचर्स ट्रेनिंग को हम थोड़ी एक्सरसाइज, मेंटल एक्सरसाइज कर लेते हैं. ट्रू थिंकिंग, लेट्स स्टार्ट. एक एक वर्ड को हम पिक करेंगे आपको समझाने के लिए. मैं थोड़ा सा अक्सर एक वर्ड यूज किया करता हूँ, इसको कहते हैं लक. आप जो कुछ भी है ना, यू आर प्रोडक्ट ऑफ लक. लक वो नहीं है जिसको हम समझते हैं प्रोबेबिलिटी, जिसको हम ये समझते हैं कि फ्लूक, चांस. इसको मैं ये कहता हूँ इट्स अ लेबर अंडर करेक्ट नॉलेज. लक. आप एज ए टीचर अपनी लक देखना चाहते हैं कि मैं कितना बेहतरीन टीचर हूं या कितनी बेहतरीन मुअल्लिमा हूं, तो वो आप अपनी लेबर को देखें कि आपकी लेबर है किस सिमत में. अंडर करेक्ट नॉलेज है. घास काटने वाला भी घास काटता है, लेबर तो वो भी करता है, लेकिन वो कभी इंजीनियर नहीं बनता. उसकी लेबर उसमें रहेगी, उसी के अंदर अपनी जो प्रोफिशिएंसी है, एक्सीलेंस है, उसी एज ए टीचर मेरी प्रोफिशिएंसी क्या है, मैं क्या डिलीवर कर सकता हूं. मैं दिल बोलूं, सबसे बड़ी बात है. कायल करना इज नॉट दैट डिफिकल्ट, माइल करना मुश्किल है. सब कायल है कि यदि मैं पढ़ने के लिए जा रहे हैं, पढ़ने के लिए आए हैं, कॉलेज है, मैं पढ़ाने के लिए आया हूँ, मेरी ये टास्क है. मैं दिल से माइल कितना हूं. रास्ते में हर्डल है, प्रॉब्लम है, इश्यूज है, नो प्रॉब्लम. मेरा काम यहाँ पे पहुंचना था, मैं पहुंच गया. ये है माइल होना. कायल होना ठीक, लेकिन कायल होना काफी नहीं है. एट टाइम कायल की लिमिट जो मेटाफिजिक्स के ऊपर हम बात कर रहे थे, कायल एक हद तक है. माइल है. माइल क्या है बेसिकली, जब आपका ध्यान कहे कि ये पॉसिबल नहीं है और आपके पाँव चलना शुरू हो जाए, तो इसको माइल कहते हैं. इसको मोटिवेशन कहते हैं. दिमाग कहते नहीं पॉसिबल नहीं, ये नहीं हो सकता, लेकिन पाँव आपको लेके चले, यस ये है आपका दिल, वो लेके आपको चलता है. तो लेबर अंडर करेक्ट नॉलेज एक एक्रोनिम हमने यूज किया. आज का हम एक्रोनिम सिर्फ टीचर का एक्रोनिम यूज करेंगे. ठीक, टीचर में सबसे पहला वर्ड क्या है, लेटर क्या है, अल्फाबेट क्या है, टी. टी स्टैंड फॉर व्हाट, बोले टी. टी से हमारे ध्यान में क्या आया, नहीं वो पीछे, एफर्ट. आप कोशिश तो करें. बहुत सारे मैंने लोग देखे वो कोशिश करने से पहले ही थक जाते हैं. भाई कोशिश करके थक के देख जरा, इसका क्या मजा है. लेट्स सी. आपने क्या कहा सर, टी स्टैंड फॉर, टी से हमने टेक्निकल. आपके पास बायोलॉजी का नॉलेज है, ठीक, आपके पास फिजिक्स का नॉलेज है, आपकी जो फील्ड है सर. आपका जो टेक्टफुलनेस है, वो टीचर का सबसे पहला लेटर टी, टेक्टफुलनेस है, उसकी ट्राई है, उसकी एफर्ट है. जैसे मैंने स्टार्ट किया मुझे लगता था कि मैं नहीं कर सकता,
میں نے ٹرائی کی, مجھے لگا اس کے بغیر میں رہ ہی نہیں سکتا. تو ٹیچر کا کام کیا ہے, پہلے اس کا وہ ٹیکٹ ہے, اس کی ٹرائل ہے, اس کی ایفرٹ ہے, اس کی ٹریننگ ہے. ٹریننگ کیا, میں اتنا کانفیڈنٹ کبھی بھی نہیں تھا. میری ٹریننگ نے, میں ماں کے پیٹ سے لے کے تو کانفیڈنس نہیں آتا نا کوئی بھی نہیں, ہم معاشرے میں آ کے سیکھتے چلے جاتے ہیں. نرچر کا پروسیس ہے, نیچر میں بہت کچھ ہوتا ہے ڈیفینیٹلی. آپ کی نرچر اس نے آپ کو اس ٹریننگ کے اوپر لے کے آپ ٹیچر بنے, اور وہ فلوک نہیں ہے. جو کچھ آپ بنے ہیں اللہ کی مرضی کے مطابق ہی بنے. ٹی سے اور کیا بنا ورڈ, ٹائڈ انتھک محنت جو ہے وہ وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے جب آپ تھک جاتے ہیں. وہ بیٹھ کے ہم لوگ آتے تھے, وہ لنڈ بیٹھ کے وہ سارا نہیں پنجابی میں ہم ایکسرسائز کرتے ہیں, جب بالکل سویٹنگ سٹارٹ ہوتی ہے اس وقت آپ کا اسٹیمنا سٹارٹ ہوتا ہے. تو ٹیچر وہ آتا ہے جب آپ محسوس کریں کہ میں آج تھکا ہوں, آج نہیں, تو اس دن کام کر کے دیکھیں کتنا مزہ آئے گا. ٹی سے اور کوئی اینی نوبل آئیڈیا. ٹاپ بندہ ٹاپ کلاس نہیں ہوتا. ٹاپ کلاس وہی ہوتا ہے جس نے اس کے لیے ٹرائی کی, ایفرٹ کی, موو کرنا شروع ہو گئے, قدم اس کے چلنا شروع ہو گئے, وہ ٹاپ کی طرف جاتا ہے. انسانی فطرت میں ہی ہے کہ وہ اپنی ایکسیلنس کی طرف جاتا ہے. میسلوز ہائرارکی آف نیڈس ہے, بڑی خوبصورت تھیوری ہے, اس کے اوپر نہیں جا سکیں گے, ٹائم نہیں ہے. انسان بیسک اپنے بایولوجیکل سے لے کے سوشل سے ہیومن لیول تک آتا ہے تو وہ ٹاپ کی طرف جاتا ہے. تو وہ وہی ٹیچر ہے جو اپنے بچوں کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنے آپ کو لے کے ٹاپ کی طرف موو کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بھٹا ہے, چل رہا ہے, اس میں کچھ اینٹیں اول نکلنی ہے, بیسکلی اول اینٹوں کے اوپر ہے نا سارا, باقی کھنگل میں نکلے گا, سڑے گی بھی, ٹوٹے گی بھی, لیکن نیچر کا یہ جو بھٹا ہے یہ چلتا رہتا ہے, اور اس کو چلانے والا ٹیچر ہوتا ہے. ٹھیک, آگے چلتے ہیں. ٹائم, کس ٹائم پہ کیا کہا جائے, کس کو کہا جائے, کیسے کہا جائے. وہی بچہ ہوتا ہے جو اسکول سے بھاگ جاتا ہے, وہی بچے میں نے یہ دیکھا اس صدی میں. وہ ٹائم تھا, سوٹیبل ٹائم تھا. وہ لڑکے جو پچھلی دفعہ آئے تھے ناٹ ریکمینڈ ہوئے تھے, اس دفعہ وہی ریکمینڈ ہوئے, وہی ٹاپ پہ پہنچے. ٹھیک, سبھی اس پروسیس کو دیکھ چکے ہیں. ٹائم, کس ٹائم کے لیے اللہ نے آپ کو یہاں پہ بھیجا ہے, کس ٹائم کے لیے آپ کتنا ٹائم لے رہے ہیں, وہ میٹر کرتا ہے. ٹائم کے اوپر پھر بڑا فلسفہ ہے, بڑی کسی اور سیشن میں ڈیٹیل سے بات ہوگی کون سے ٹائم پہ کیا بات ہوتی ہے. ہر چیز ٹائم پہ ہوتی ہے. پنجابی میں کیا کہتے ہوتے ہیں, ویلے دی نمازا کوئلے نہیں ٹکرا. تو ویلے پہ نہیں جائیں, آگے چلیں. ٹریننگ کے اوپر آلریڈی ہم بہت کچھ پڑھتے ہیں, سیکھتے ہیں, سکھاتے ہیں. جی بولیں, آپ لکھتے چلے جائیں گے, اپنے لیے اپنی کیٹلاگ لکھتے چلے جائیں گے, یہ ختم نہیں ہوگی. آپ کے اندر کی ٹیچر کی جو کریکٹرسٹکس ہیں, جو ٹریٹس ہیں, ہاں ٹیچر ٹریٹس بھی بنتے ہیں. آگے ٹیم بھی بنتا ہے سر. جی سر, ٹیسٹ بھی بنتا ہے. ٹیسٹ بھی بنتا ہے, ٹیم بنتا ہے. آپ ٹیسٹ کے اوپر سوچیں, ٹیم کے اوپر سوچیں. تو ٹیچر بغیر ٹیم کے نہیں ہوتا. تھنکنگ اور نوبل تھنکنگ, کریٹو تھنکنگ. ٹھیک, آگے آتے ہیں. ای اسٹینڈ فار ایفیشنسی, ایکسیلنس. ٹھیک, ساری چیزیں ایکسیلنس نہیں ہوتی, آپ کو بنانا پڑتا ہے. یس, ای اسٹینڈ فار ایفیشنسی. ایفیشنسی, یس. وہ ایفیشنسی فوج میں ہم شروع میں بہت کچھ کرتے ہیں, اینڈ میں تھک جاتے ہیں. چیز وہی بہترین ہے جو اینڈ میں زیادہ خوبصورت ہو. انرجیٹک. یس, یہ کون بولا, انرجیٹک. یہ انرجیٹک. ٹیچر اگر انرجیٹک نہیں ہے تو وہ اپنی ریڈیشنل فورس جو ہے وہ انجیکٹ نہیں کر پاتا. آپ کے اندر انرجی ہے تو وہ آپ اسٹوڈنٹس کے اندر جو ہے وہ آپ کی کلاس, آپ دیکھیں گے کچھ کلاسز میں اسٹوڈنٹس کی آنکھیں چمک رہی ہوتی ہیں, اسٹوڈنٹ وہی ہوتے ہیں. کچھ کلاسز میں جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ڈن ہوتے ہیں. ایفرٹ, ایفرٹ, ٹھیک. اور ایچ ون, ٹھیک. اور ہر ایک کو انٹیگریٹ کرے. آپ ایموشن بہت خوبصورت ورڈ ہے. آپ پڑھ کے تو دیکھیں, ذرا جا کے تو دیکھیں, ڈیٹیل میں تو جا کے دیکھیں. پھر وہ آنے کے بعد پھر احساس ہوتا ہے کہ یار بہت مختصر سے ٹائم میں بہت ساری چیزیں, 24 ایموشنس ہیں.
रेनबो है, मौसम के साथ इसके सारे के सारे इमोशन जो हैं वो टीचर के अंदर मौजूद होते हैं। मोहब्बत का सबसे बड़ा इमोशन। एक्स्ट्रा जी जी, एक्स्ट्रा क्या? एक्स्ट्रा क्या? जायद थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट कर ले आप, ठीक है, थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट करवा दें स्टूडेंट को, आगे चलते हैं। आप अपने लिए चॉइस बनाते थे, यार मेरे लिए कौन से इमोशन है, ठीक है, आगे अचीव सर Actor. ठीक, सर अचीवमेंट अचीवमेंट ठीक, Actor. एड्रेस Actor. Actor. एक्टर Yeah. ठीक, टीचर से बड़ा एक्टर कोई नहीं होता। यस आप उदास हैं, घर से डांट खा के हैं, ये खा के आई हैं, लेकिन मुस्कुरा के मैं वैसे खा के नहीं आया डांट मैं बड़ा खुश है यार। मैं सच से भी कह रहा था कि मैं इस मिशन का बंदा हूँ। अगर आप बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ, अगर आप अल्लाह की मखलूक को गाइड करते हैं, ट्रेन करते हैं, टीच करते हैं, तो ये मत ख्याल करें कि मेरे बच्चों का कोई ख्याल नहीं करेगा। अल्लाह डायरेक्टली आपके बच्चों का ख्याल करेगा। ये भी आप करके देखें, मैं नहीं करके देखें, एफर्ट्स ठीक। और ये Attention. अटेंशन एक्टिव, अटेंशन को पढ़ेगा जरूर, हर इंडिविजुअल अटेंशन को पढ़े। इंसानी फितरत है कि कितनी देर तक वो अटेंटिव रह सकता है। कुछ बच्चे अटेंटिव नहीं होते, कि कुछ को बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव होते हैं, उनको वो डिसऑर्डर होता है। अटेंशन सीख करने के लिए क्या कुछ टीचर को कितनी एक्टिंग करनी पड़ेगी, क्या कुछ कर, कितना एक्टिव होना पड़ेगा, ठीक। ए से हो गया। सी, कोच सर टीचर इज अ कोच, इज अ मेंटर, ठीक। Challenge. चैलेंजर, चैलेंज चैलेंज, कैंडेड, और केयरिंग केयरिंग करेक्टर, ठीक। और क्रिएटिव, जो टीचर क्रिएटिव नहीं है ना, अभी भी यही बात हो रही थी, आप भी गलत कह रहे हैं, क्रिएटिव नहीं है तो फिर वो एक रट्टू तोते बना देता है। वो रट्टू तोते नहीं, क्रिएटिव सेंस में आप, ये भी तो हम क्रिएटिव वर्क कर रहे हैं ना, ठीक कैडेट ठीक। और क्यूरियस, जिस टीचर में क्यूरियोसिटी नहीं है तो वो बच्चों को कुछ नहीं दे सकता। तजस्सुस, एक्सप्लोर करें, ठीक है, आगे चलें। हेरिटेज सर हेरिटेज, नस्ल दर नस्ल के ये चीज चल जाती है, ठीक। हिस्ट्री हाइपर आपने हिस्ट्री है, Feeling. हाइपर नहीं चलेगा। टीचर हाइपर हो गया तो क्या काम? Honest. ऑनेस्टी, टीचर की ऑनेस्टी ही मैटर करती है। और एक छोटी सी मिसाल के साथ आगे लेके चलूंगा। मैंने एक बच्चे को नहीं बोला था, एक दिन मेरे साथ ये छोटे से थे, मेरे एक कजन है, आज ये चाइना में 20 साल अंग्रेजी पढ़ा के आ रहे, किसी ने मैं लेके आऊंगा, आप अंग्रेजी का लेक्चर देंगे, आपको लगेगा नहीं कि पाकिस्तानी है। और कैसे इसने लैंग्वेज एक्वायर की, चाइनीज भी सीखे। इसको सिर्फ एक चीज ने, ऑनेस्टी ने, एक बात ने इसकी पर्सनैलिटी चेंज करके रख दी। एक दिन गया, वापसी आते हुए गुलाब के बड़े जो है ना फूल खूबसूरत से ना ले गया, भाईजान ये सुन कितनी खुशबू है। मैं उसी जगह पे फेंक के जहाँ से आप लेके आए, किसी से पूछ के आपने लिए क्यों तोड़े आपने, तो वो वहीं पे गया, जाके 1.5 किलोमीटर वहाँ पे जाके वो सूखे जो भी रिश्तेदार वहाँ पे फेंक के आया। आपकी ऑनेस्टी मैटर, आप कितने ऑनेस्टली आप टीच कितना बेहतर करते हैं, ये मैटर करता है। नेक्स्ट, ईगर। चलो आप ईगर नहीं है ना, तो फिर आप सोचिए रखें आपके स्टूडेंट ईगर नहीं होते, आप पढ़ाने में ईगर नहीं है तो पढ़ने में ईगर नहीं, ठीक। और फिर इंग्लिश में कुछ चीज आती है, एंटरटेनमेंट नहीं है ना तो बोरियत हो जाती है, ठीक। एनलाइटनमेंट बहुत खूबसूरत वर्ड है। आप शमे रोशन करनी है आपने, तो शमा इधर रोशन होगी ना, दिल के अंदर शमा जो रोशन होती है वो बुझती नहीं है, ठीक। आगे चलते रोबस्ट, अगर एनर्जी नहीं है, ताकत नहीं है, कुछ भी नहीं, ठीक। आगे और रिवॉर्ड, इंसानी फितरत है, इंसान चाहता है कि मुझे अप्रिशिएट किया जाए, रिवाइज ठीक, मैं अप्रिशिएट किया जाए, अप्रिशिएट किया जाए, रिकग्नाइज किया जाए, आपसे रिकग्नाइज किया जाए। फितरत है, अल्लाह ने भी इंसान के अंदर जो अपने क्योंकि उसमें भी ये चीज शामिल है,
اللہ نے بہت کچھ انسان کو دے دیا اس کی پیدائش سے پہلے. اس میں ایک بہت بڑی خواہش ہے ریکگنائز ہونا, ریسپیکٹ حاصل کرنا. ٹیچر کی ریکگنیشن ریوارڈ کے اوپر آپ انسینٹو دے, ٹیچر کو بھی انسینٹو دے, اسٹوڈنٹ کو بھی انسینٹو دے. انسینٹو آپ کی ایک اسمائل بھی ہو سکتی ہے, ایک شاباش بھی ہو سکتی ہے, ایک پیٹ بھی ہو سکتی ہے. نہیں کام کر کے نہیں کر سکا, کوئی بات نہیں, ہم بھی ایسے ہی کرتے تھے. آپ بہت اچھا, وہی لڑکا جو نیشنل کو ناٹیونال بولتا تھا, نہیں بولا ناٹیونال. میں کہ ناٹیونال کیسے بنایا, کہتے NATIONAL, ناٹیونال. میں نے اس سے کہا کہ یس, میں بالکل دل سے کنونسڈ ہوں کہ آپ بہت بہترین لینگویج سیکھنے والے بندے بنو. چائنیز لینگویج بھی سیکھی, انگریزی بھی سیکھی. ایک چھوٹی سی بات, ٹھیک, آگے پھر آپ Solidarity. ریمارکیبل مزہ نہیں ہے, مزہ نہیں ہے. کامنر بہت سارے مزہ تو پھر ہے کہ آپ یہ جہاں جو کمال تو یہ ہے, جہاں کی میں نے پڑھا تھا ابھی, خزاں کی رزق میں گلاب رہتا کمال. تو یہ ہے یہ جو کورونا کے وائرس اور اس میں جو کمال لہجہ بنا کے رکھنا, یہ ماحول کریٹ کر کے رکھنا, کمال یہ آفرین. آگے چلتے ہیں. Religious. وہ مورخ انسان ہی نہیں ہے جس میں ریلیجن ہے. میں کوئی بھی ریلیجن, جس کا بھی ریلیجن, کرسچینٹی ہو, جو بھی, اس کے اوپر وہ ڈبیٹ نہیں ہے. آج یہ کہ اگر آپ کو ریسپیکٹ نہیں ہے, اپنی ریسپیکٹ نہیں ہے, اپنے ریلیجن کی ریسپیکٹ, آج سے بات ہوگی, اپنے ریلیجن کی ریسپیکٹ نہیں ہے, آپ کو کوئی کچھ نہیں حاصل کیا, کچھ بھی. آگے چلتے ہیں. Solidarity. ایسے پہلے تو بنے گا کرنل وجاہت سولجر, بریگیڈیئر وجاہت, بریگیڈیئر وجاہت سولجر, مائی سیلف سولجر, سمپل اسٹریٹ سولجر. ٹھیک, آگے ایس سے ایک بات ہوئی. اسکالر, ٹھیک, زبردست. اسپرٹ دو معنی میں یوز ہوگی. اسپرٹ ایک انرجی کی صورت میں, ایک روح کی صورت میں. ٹھیک, ایکوائر. ٹھیک, اسپیکر. ٹھیک, ٹیچر کی سب سے بڑی کوالٹی اس کی اسپیکنگ پاور ہے. ڈیفینیٹلی واقعہ بھی ہے, لیکن اس کو اس کی زبان میں لکنت نہ ہو, اور لکنت پھر رب اشرح لی صدری, پھر اس سے اسٹارٹ کر کے دیکھیں آپ. ٹھیک, آگے چلیں. اسمائل. بہترین ٹیچر میں نے وہی دیکھے ہیں کہ غلطی کی بھی شمار نہیں کرتے. خیر یار, وہ ٹھیک ہو جائے, ٹھیک ہو جائے, کوئی مارکس کم ہے, کوئی محنت کرو گے ٹھیک ہو جائے. ٹھیک, ساؤنڈ, ٹھیک, شارپ. ٹھیک, اور ساؤنڈ کے اوپر پھر میں تھوڑا افیکٹ کر کے بھی دکھاتا ہوں. تو ساؤنڈ میٹرس. اینڈ پہ کرتا ہوں اس کو, ساؤنڈ مجھے یاد کروا دیجیے گا, ساؤنڈ افیکٹ کس طرح سے آتا ہے, ساؤنڈ میٹر. اگر میں آپ سے پوچھوں نا شیر کی آواز کوئی نکال کے دکھائے, کچھ بولے گا شیر کی آواز ساؤنڈ, اینی باڈی؟ نو, میں بولوں شیر کی آواز تو نہیں ہے نا, مجھے بھی پتا شیر کی آواز نہیں ہے. آپ مسکرائے اس وجہ سے کہ یہ ٹوٹلی ریورس ہوگی, لیکن تو جو شیر کی آواز ہوئے گی تو شیر کی آواز میں پھر وہ گن گھرٹ وہ میٹر کرتی ہے, تو اس کے اوپر آتے تھوڑی دیر. جی, اور اسپرچولیٹی پڑھ کے دیکھیے, ٹیچر کی اسپرچولیٹی کے اوپر نالج پڑھ کے دیکھیں آپ. ٹھیک, سجیسٹو. ٹھیک, ٹھیک, سجیسٹو مین کچھ کریں آپ. ٹھیک, اور سپر. ٹھیک, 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 اور اسٹیبل, ویری فائن. اور چلیں, سنسیئر, ایکسیلنٹ. ٹھیک, دس از دی کمبینیشن آف اے ٹیچر. یو آر دی ٹیچرس. اگر ایک رہے گی ساؤنڈ افیکٹ. فضائے ظلمت میں دیا نے
कामरान का दिल जलता है। फिर मैं ये कहता हूँ टीचर्स का दिल जलता है, ये ज्यादा बेहतर होगा। जब अंधेरे हो तो फिर कोई और दिया नहीं, फिर टीचर का दिल जलेगा ना, तो उससे जो रोशनी होगी तो उसको वो जो रोशन करेगी, उसके ऊपर बात होगी। फिजाए जुल्मत में दिया नहीं, सर का नाम क्या? आफाक का दिल जलता है, मुजाहद का दिल जलता है, आजम वाली आजम वाली आजम का दिल जलता है, कामरान का दिल जलता है, सब टीचर का दिल जलता है। फिजाए जुल्मत में दिया नहीं, सिपाह का दिल जलता है, अजान से जिनकी 100 पर्दों से खुर्शीद निकलता है, कदमों की धड़कन से, आवाज है साउंड, इफेक्ट ऑफ साउंड, कदमों की धड़कन से जिनकी चट्टानों को पसीने आते हैं, फिर नुसरते खुदा में अर्श से उतर फरिश्तों के सफीने आते हैं। राहों में ये खल्के खुदा की अमन के अलम लहराते हैं, फिर झूमर माथे पे सजाए, फिर झूमर माथे पे सजाए, यूं घर आते हैं सहलाब के गुलों के रुखसार, फिर एक लोरी सुनाते हैं, मरते नहीं हम जिंदा है, बस जीना जीना जमीन की गोद में उतर जाते हैं, फवारों के खून के जिनसे जमाने के गुनाह धुल जाते हैं।